قرآن میں حرف، حرفوں میں کہانی، کہانی میں انسان، انسان اور قرآن، قرآن اور رحمان۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ترجمہ دیکھتے ہیں۔ وَإِذْ، اور جب، قلنا، کہا ہم نے، للملائکتی، فرشتوں سے، اسجدو، سجدہ کرو، لآدم، آدم علیہ السلام کو، فسجدو، تو سجدہ کیا انہوں نے، الا، سوائے، ابلیسا، ابلیس کے، ابا، اس نے انکار کر دیا، فقلنا، تو کہا ہم نے، یا آدم، اے آدم، انا، یقیناً، ھذا، یہ، عدو، دشمن ہے، لکا، تمہارا، ولی زوجی کا، اور تمہاری بیوی کا، فلا یخرجنکما، تو وہ نہ نکلوا دے تم دونوں کو، من الجنتی، جنت سے، فتشقا، کہ تم مصیبت میں پڑ جاؤ گے، انا، یقیناً، لکا، تمہارے لیے، اللہ، یہ کہ نا، تجوع، تم بھوکے رہو گے، فیہا، اس میں، ولا تعرا، اور نہ تم ننگے رہو گے، وانکا، اور یقیناً تم، لا تظمؤ، نہ تم پیاسے رہو گے، فیہا، اس میں، ولا تضحا، اور نہ تمہیں دھوپ لگے گی، فوسوسا، پس وسوسہ ڈالا، الیہ، اس کی طرف، الشیطان، شیطان نے، قالا، اس نے کہا، یا آدم، اے آدم، حل، کیا، ادلو کا، میں بتاؤں تمہیں، علی شجرتی، اوپر درخت کے، الخلدی، دائمی زندگی کے، وملکن، اور بادشاہت، لا یبلا، نہ پرانی ہو، فاکلا، پس کھا لیا ان دونوں نے، منہا، اس میں سے، فبدت، تو ظاہر ہو گئیں، لہما، ان کے لیے، سوآتہما، ان دونوں کی شرمگاہیں، وطفقا، یخصفانی، اور دونوں چپکانے لگے، علیہما، اوپر اپنے، من ورقی، پتوں سے، الجنتی، جنت کے، وعصا، اور نافرمانی کی، آدم نے، ربہ، اپنے رب کی، فغوا، تو بھٹک گیا، ثم، پھر، اجتباہ، چن لیا اس کو، ربہ، اس کے رب نے، فتابا، پس توجہ فرمائی، علیہ، اس پر، وہدا، اور ہدایت دی، قالا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اہبتا، دونوں اتر جاؤ، منہا، اس سے، جميعا، اکٹھے، بعضکم، تمہارا بعض، لبعض، بعض کے لیے، عدو، دشمن ہے، فاما، پھر اگر، یأتینکم، واقعی، آئے تمہارے پاس، منی، میری طرف سے، ہدن، ہدایت، فمن، تو جو، اتبع، پیروی کرے گا، ہدایا، میری ہدایت کی، فلا یضل، تو نہ وہ گمراہ ہوگا، ولا یشقا، اور نہ وہ مصیبت میں پڑے گا، ومن، اور جو، عارضا، منہ موڑے گا، عن ذکری، میرے ذکر سے، فإنا، تو یقیناً،
लहू उसके लिए मईशतन जिंदगी जन का तंग होगी, व नहशुरुहु और हम उठाएंगे उसे यौमा दिन अल क़ियामती क़यामत के आमा अंधा। काला वो कहेगा रब्बी ए मेरे रब लिमा हशरतनी क्यों उठाया तूने मुझे आमा अंधा। वक़द हालांकि यकीनन कुन्तु था मैं बसीरा देखने वाला। काला अल्लाह ताला फरमाएगा कज़ालिका इसी तरह अतत का आई थी तुम्हारे पास आयातुना आयात हमारी फनसीतहा तो भुला दिया तुमने उन्हें। व कज़ालिका और इसी तरह अल-यौमा आज तुनसा तू भुलाया जा रहा है। व कज़ालिका और इसी तरह नजज़ी हम बदला देते हैं मन जो असरफा हद से गुजरे वलम युमिन और नहीं वो ईमान लाता बी आयाती आयात पर रब्बी ही अपने रब की वल आज़ाबु और यकीनन अजाब अल आखिरती आखिरत का अशद्दु ज्यादा सख्त है व अबका और ज्यादा बाकी रहने वाला है। अफलम तो क्या नहीं यहदी लहुम हिदायत दी उनको कम कितनी ही अहलकना हलाक कर दिया हमने कबलहुम इनसे पहले मिनल कुरूनी जमाने के लोगों को यमशूना वो चलते फिरते हैं फी मसाकिनिहिम जिनकी बस्तियों में इन्ना बिलाशुबा फी ज़ालिका इसमें लआयातिन यकीनन बहुत सी निशानियां हैं ली उलिन्नुहा अक्ल वालों के लिए। अल्फाज की वजाहत है फतशका के तुम मुसीबत में पड़ जाओ शीन काफ या से है। शकावत बदबख्ती को आप समझते हैं इसी रूट से है। तजुआ तुम भूखे रहोगे जू जीम वाव आइन से भूख को कहते हैं। वला तारा और ना तुम नंगे रहोगे आइन रा या इसका रूट है। ला तस्मऊ ना तुम प्यासे रहोगे जोहे मीम हमजा इसका रूट है। क्या दुआ है रोजा अफ्तार करने की इसी रूट से? इकट्ठे पढ़े। तो जमा का मतलब क्या होता है? प्यास, प्यास चली गई। वला तजहा और ना तुम्हें धूप लगेगी ज़्वाद हा या इसी रूट से सूरा अज़्ज़ुहा है। फवसवसा पस वसवसा डाला वाव सीन से है। अदुल्लू का मैं बताऊं तुम्हें दाल लाम लाम से है। ला यबला ना पुरानी हो बा लाम या से है। फबदत तो जाहिर हो गई बा दाल वाव से है। बदवी इसी से है बद्दू। और वतफिका और दोनों लगे तोए फा काफ से है। यखसिफानी चिपकाने लगे खास स्वाद फा से है। फगवा तो भटक गया गैन वाव और या से है। जनकन तंग होगी ज़्वाद नून काफ से है। फनसीतहा तो भुला दिया तुमने उसे। तुनसा तू भुलाया जा रहा है नून सीन या से है। असरफा हद से गुजरे सीन राफा से है। ये थी अल्फाज की वजाहत। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता
نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.